एक पौधा घर में लगा दो, घर में दौलत ऐसे आएगी जैसे बारिश बरसती है। जब दौलत करीब आती है तो दरवाजे पर साइल और ख्वाब में दौलत नजर आना शुरू हो जाती है। खाना खाते हुए और नींद में अगर छींक आ जाए तो समझ जाएं आप दौलत से माला माल होने वाले हो। दौलत करीब आती है तो 5 चीजें ख्वाब में नजर आना शुरू हो जाती हैं। पहाड़ देखना या पहाड़ पर चढ़ना, मछली देखना या मछली खाना, ख्वाब में तख्त देखना, या जिस शख्स ने घोड़ा और ऊंट कभी ख्वाब में देख लिया तो समझ ले कि ये दौलत करीब आने की यकीनी निशानियां हैं। जिस घर में अहमद नाम का बेटा हो वहां रिज़्क की तंगी कभी नहीं आती। खाना खाते वक्त तुम्हारी जबान दांतों तले आ जाए तो समझ जाओ कि तुम्हारी किस्मत रंग लाने वाली है और तुम्हें कामयाबी मिलने वाली है। जिस घर में औरत हाथ से कपड़े धोती है उस घर से 2 चीजें खत्म हो जाती हैं। नंबर 1, हाथ से कपड़े धोना डिप्रेशन को दूर करता है। कपड़ों का धोना रंजो गम और खजनो मलाल को दूर करता है। जब आपको हर वक्त किसी की याद सताए और दिल सिर्फ उसी से बात करने को करे तो समझ जाओ। जब आपको हर वक्त किसी की याद सताए और दिल सिर्फ उसी से बात करने को करे, उस पर जाहिर करो कि मैं तुम्हारे बगैर अधूरा हूँ और वो खुद आपसे राब्ता रखेगा, मगर शर्त यह है कि उसको भी आपसे मोहब्बत हो। घर में खैरो बरकत लाना चाहते हो तो घर से 2 चीजें निकाल दो। नंबर 1, घर में दीवारों पर लगी जानवरों की नक्श। नंबर 2, बिला मकसद घर में पाला हुआ कुत्ता। इनकी वजह से खैरो बरकत के फरिश्ते नहीं आते। किसी फिक्र को कबूल किए बगैर उस पर गौर करना आपके तालीम याफ्ता होने की निशानी है। जो शख्स बहाना बनाने में बहुत अच्छा हो वो किसी और काम में अच्छा नहीं हो सकता। बेवकूफ आदमी का असल इल्मिया ये है कि उसकी कोई हमाकत आखिरी नहीं होती। शैतान की कामयाबी के लिए यही काफी है कि खैर और शर की कशमकश में अच्छे लोग कुछ न करें। पैसा बदतरीन आका है मगर बेहतरीन गुलाम है। असूलों के लिए जंग करना बहुत आसान है, असूलों के मुताबिक जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। आला इखलाकी सतह अक्सर 2 किस्म के लोगों में पैदा होती है, वो लोग जिनकी तरबियत बहुत आला हो या वो लोग जिनका मकसद हयात बहुत आला हो। किसी फर्द किसी कौम को हलाक करना है तो उसकी उम्मीद को मार डालिए और अगर उसे तामीर करना है तो उसकी उम्मीद को जिंदा रखिए। वो आदमी नादान है जो माजी से नहीं सीखता और बार बार पुरानी गलतियां दोहराता है, मगर वो आदमी ज्यादा नादान है जो माजी से सीखता है और हर दफा नई गलती करता है। जिस घर में औरत हाथ से कपड़े धोती है उस घर से 2 चीजें खत्म हो जाती हैं। नंबर 1, हाथ से कपड़े धोना डिप्रेशन को दूर करता है। नंबर 2, कपड़ों का धोना रंजो गम और खजनों मलाल को दूर करता है। अपने घर में पुदीना लगा दो और घर में बर्तन धोकर ढांक कर रखना, रिज़्क में बेपनाह इजाफा होगा। हर दोस्त को हर राज न बताओ, दोस्तों के भी दोस्त होते हैं। इक़्तिदार, ताकत और दौलत मिलने पर लोग बदलते नहीं बल्कि बेनकाब होते हैं। इंसान मकान बदलता है, रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, लेकिन फिर भी दुखी रहता है क्योंकि वो अपना रवैया नहीं बदलता। अपने दोस्त को उतने ही राज बताओ कि कल को अगर वो तुमसे दुश्मनी पर आमादा हो तो तुम्हें कोई नुकसान न पहुंचा सके।
اگر کسی بیٹی یا بہن کو تمہاری وجہ سے راستہ بدلنا پڑے تو گلی کے کتے اور تم میں کوئی فرق نہیں۔ حق بات کی پہلی نشانی ہے، اس کی ہمیشہ مخالفت ہوتی ہے۔ جس کی کوئی مخالفت نہیں وہ قطعاً حق نہیں۔ جس شخص کے دشمن نہ ہوں اور سب دوست ہوں اس جیسا منافق کوئی نہیں، کیونکہ دشمن اس کے ہوتے ہیں جو حق کی بات کہتا ہے۔ جو ذرا سی بات پر دوست نہ رہے سمجھ لینا وہ کبھی دوست تھا ہی نہیں۔ اگر تم اپنے تکبر کو توڑنا چاہتے ہو تو کسی غریب کو اور مفلس کو سلام کیا کر۔ اپنے دوست کے دشمن سے دوستی مت کرو، ایسا کرنے سے تم اپنے دوست کے دشمن بن جاؤ گے۔ زندگی میں قسم، قدم اور قلم بہت سوچ سمجھ کر اٹھانا چاہیے۔ الفاظ ہی سب کچھ ہوتے ہیں، دل جیت بھی لیتے ہیں اور دل چیر بھی دیتے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں غلط بات بالکل برداشت نہیں کرتا۔ در حقیقت غلط بات ہی تو برداشت کرنے والی ہوتی ہے، اچھی بات کو تو برداشت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ وفا کا تعلق مرد یا عورت نہیں، اس کا تعلق طبیعت، تربیت اور نیت سے ہے۔ مرد بھی عجیب ہے، محبت عورت کا جسم دیکھ کر کرتا ہے۔ عورت بھی عجیب ہے، جسم دکھا کر مرد سے عزت کی امید کرتی ہے۔ انسان کے خلوص کا بھی اس دن پتہ چلتا ہے جس دن اس کے پاس دولت آئی ہے۔ اس شخص کے بارے میں کیا خیال ہے جو باہر لوگوں سے تو اچھے اخلاق کی باتیں کرتا ہے مگر اس کے گھر والے اس کی بد اخلاقی سے پریشان ہیں۔ مرد چھوڑنے میں جلدی کرتا ہے، پھر ساری زندگی پچھتاتا ہے، پر عورت نہیں چھوڑتی، لیکن جب چھوڑتی ہے پھر پچھتاتی نہیں۔ عورت کیسی ہونی چاہیے ہر مرد بتا سکتا ہے، مگر کیا وہ مرد جانتا ہے کہ مرد کیسا ہونا چاہیے؟ ایک اچھا مرد اور شوہر وہ ہے جو عورت کی بڑی سے بڑی خطا معاف کر دیتا ہے، جو حکمران بن کر نہیں محافظ اور ساتھی بن کر رہتا ہے، جو روٹی کپڑا اور گھر دے کر احسان نہ جتلاتا ہو بلکہ شکر گزار نظر آتا ہو، جو وحشت کے گھوڑے پر سوار ہو کر عورت کی انا کی دھجیاں نہیں اڑاتا، جو بن مانگے عورت کو محبت کے ساتھ عزت بھی دیتا ہے، جو اپنی انا کی تسکین کے لیے عورت کی عزت نفس کو کچلتا نہیں۔ مرد جس عورت کو چاہتا ہے اسے چھپا کر رکھتا ہے، جس پر کسی دوسرے کی نظر نہیں پڑنے دینا چاہتا، اور جس عورت کی وہ لوگوں کی نظروں سے چھپاتا نہیں، وہ اس کے دل میں اتری نہیں ہوتی۔ دنیا میں صرف برے لوگ نہیں ہوتے، اگر اچھا ساتھی مل جائے تو زندگی کا سفر پھولوں کے رستے کا سفر بن جاتا ہے۔ لوگوں کے محل دیکھ کر اپنے آپ کو غریب مت سمجھو، کیونکہ امیر اور غریب کی قبر ایک جیسی ہوتی ہے۔ خالی پیٹ، خالی جیب اور جھوٹا پیار انسان کو زندگی میں وہ سبق سکھاتا ہے جو بڑے سے بڑا استاد بھی نہیں سکھا پاتا۔ شادی سے پہلے عورتیں دولت اور مرد خوبصورتی کو ترجیح دیتے ہیں۔ شادی کے بعد سیرت میں سب کچھ ماہر نفسیات کے مطابق جب کوئی شخص آپ کو شدت سے یاد کرتا ہے تو یہ علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ اس شخص کی یادیں تمہارا پیچھا نہیں چھوڑیں گی، وہ شخص تمہارے خوابوں میں آئے گا۔ شخص کا تذکرہ اتفاقی طور پر تمہیں سننے کو ملے گا، وہ شخص اتفاقی طور پر تمہیں نظر